तफसीर रूहुल बयान में अल्लामा इस्माइल हक्की रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने बयान किया है, सैयदना फ़ारूक आज़म अमीरुल मोमिनीन मुतम्मिमुल अरबाईन इमामुल आदिलीन हज़रत सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फ़ारस की तरफ एक लश्कर भेजा और उस लश्कर का सिपा सलार अपने बेटे अब्दुल्ला बिन उमर को बनाया। अब्दुल्ला बिन उमर उस लश्कर की क़यादत फरमा रहे थे। जब ये लश्कर वहाँ पहुँचा तो दुश्मन का जो कला था वो कदरे बुलंदी पर था और पहाड़ी पुरपेच रास्ता था, तो कला बुलंदी पर था। अब मुसलमान नीचे से तीर बरसाते थे तो तीर रास्ते में रह जाते थे, वो ऊपर से तीर बरसाते थे तो मुसलमानों का नुकसान ज़्यादा हो रहा था। तो करार ये पाया कि हम कले का मुहासरा कर लेते हैं, हम कले का मुहासरा कर लेंगे। जब इनकी अशियाए खुर्दनोश ख़त्म हो जाएंगी तो ये मजबूर होकर कले का दरवाज़ा खोल देंगे। कले का मुहासरा कर लिया गया। एक दिन एक मुसलमान नौजवान मुजाहिद कले की दीवार के पास गया कि मैं कहीं से कोई रास्ता कोई रखना देखूं, किसी तरीके से मैं कले में दाखिल होकर कले का दरवाज़ा खोल दूं ताकि कला इस्लाम को फ़तह में नसीब हो जाए। वो जवान कले का को रास्ता देखने के लिए कले के करीब था और हुस्ने इत्तफ़ाक़ देखें उस कले पर चूँकि हुकूमत एक औरत की थी, मलका हुकूमत करती थी, उसी वक़्त वो मलका भी कले की दीवार पर आई हुई थी ताकि मैं आपको देखूं कि दुश्मन ने हमारा कैसा मुहासरा किया हुआ है और दुश्मन की इस वक्त क्या हालत है। इधर से जवान भी कले के करीब पहुंच गया रास्ता देखने के लिए, ऊपर से औरत भी देख रही है कि मैं देखूं दुश्मन के लश्कर की क्या सूरत हाल है। उस औरत की नज़र जवान के चेहरे पर पड़ी, उसे पहली नज़र में जवान से मोहब्बत हो गई। वो खूबरू जवान था, खूबसूरत जवान था, जवान से मोहब्बत हो गई, अपना दिल हार बैठी। अब उसकी रातों की नींद उड़ गई है और हर वक्त नौजवान की याद में गुम रहती है। उसने अपने राजदारों को बुलाया और कहा किसी तरीके से उस जवान को कले में ले आओ, मेरी उससे मुलाकात करवा दो। तो जवान को ढूंढ ढांढ के कले में लाया गया, मलका के सामने पेश किया गया। तो मलका ने जवान को दावते निकाह दी, कहा मुझे तो इससे मोहब्बत हो गई है, लिहाजा तू मेरे साथ निकाह कर ले। अब उस जवान की फ़िक्र देखें। उस जवान ने कहा मलिका, मैं मुसलमान हूँ, खुदाए वाहिद की इबादत करने वाला हूँ और तुम लोग ज़रतश्त हो, आग की पूजा करने वाले हो। अगर मेरे साथ निकाह करना है तो मेरी दो शर्तें हैं, वो दो शर्तें मान ले, मैं तेरे साथ निकाह कर लेता हूँ। अब मलका के तो दिल की दुनिया ही लुट चुकी थी। उसने कहा तो अपनी शर्तें बयान कर, मैं तेरे साथ निकाह करूँगी। जवान ने कहा मेरी पहली शर्त ये है कि तू मेरे रसूल का कलमा पढ़ ले, तो इस्लाम हासिल कर ले, ये मेरी पहली शर्त है। और दूसरी शर्त ये है कि ये कला इस्लाम के हवाले कर दे, ये कला इस्लाम को दे दे। इस्लाम में औरत की हुकूमत का कोई तसव्वुर नहीं, ये कला इस्लाम को दे दे, मेरे महबूब का कलमा पढ़ ले तो मैं तेरे साथ निकाह कर लेता हूँ। औरत ने कहा मुझे दोनों शर्तें मंजूर हैं, दोनों शर्तें मानती हूँ, बस तू मेरे साथ निकाह कर ले। औरत कलमा पढ़ने लगी। जवान ने कहा खातून कलमा पढ़। कलमा पढ़ने लगी कि रुक गई और उस जवान से कहने लगी ये बताओ क्या तुम्हारे साथ इस लश्कर में तुमसे बड़ा कोई आलिम है, तुमसे बड़ा कोई तुम्हारे दीन की समझ बूझ रखने वाला है? मैं उसके हाथ पर इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ। जवान ने कहा इस वक्त हमारे सिपा सलार अब्दुल्ला बिन उमर हैं, वो इस्लाम के जय्यद आलिम हैं जो कि बड़े फ़कीह और आलिम साहबी थे। औरत ने कहा अब मैंने कलमा पढ़ना है तो तुम्हारे सिपा सलार के सामने जाके पढ़ना है। औरत आई है, अब्दुल्ला बिन उमर के सामने पेश की गई, सारा मामला बताया गया। जनाब अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा बहन तू कलमा पढ़, मैं तुझे कलमा पढ़ाता हूँ। औरत कलमा पढ़ने लगी कि फिर रुक गई और कहने लगी अब्दुल्ला बिन उमर मुझे ये बताएं इस्लाम में आप ही सबसे बड़े हैं या आपसे बड़ा भी कोई है? आप ही सबसे बड़े हैं या आपसे बड़ा भी कोई है? अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा मेरे वालिद अमीरुल मोमिनीन हैं, इस वक्त मुसलमानों के फरमा रवा हैं और मदीना मुनव्वरा में हैं। औरत का अब मैंने कलमा पढ़ना है तो मदीना मुनव्वरा में जाके कलमा पढ़ना है।
اب میں نے کلمہ پڑھنا ہے تو امیر المومنین کے پاس جا کے پڑھنا ہے۔ پھر قافلہ چلا ہے فارس سے مدینہ منورہ کی طرف۔ آپ اندازہ کریں کہاں سے وہ خاتون چلی ہے اور کہاں آ رہی ہے۔ مدینہ منورہ یہ قافلہ پہنچا، فاروق اعظم کو خبر ملی، آپ نے فرمایا اس بیٹی کو بلایا جائے۔ وہ خاتون امیر المومنین کے سامنے پیش کی گئی، فرمایا بیٹی تو کلمہ پڑھ، میں تجھے کلمہ پڑھاتا ہوں۔ وہ ملکہ، وہ عورت کلمہ پڑھنے لگی کہ پھر رک گئی اور کہنے لگی امیر المومنین، اسلام میں آپ ہی سب سے بڑے ہیں یا آپ سے بڑا بھی کوئی ہے؟ اسلام میں آپ ہی سب سے بڑے ہیں یا آپ سے بڑا بھی کوئی ہے؟ بس اس عورت نے یہ جملہ کہا، امیر المومنین بچوں کی طرح رو پڑے، دھاڑے مار کر رو پڑے، اور پھر آپ نے روضے رسول کی طرف، قبر رسول کی طرف اشارہ کر کے کہا، سیدہ عائشہ صدیقہ کی اس حجرے کی طرف جس میں حضور کی قبر تھی اس طرف اشارہ کر کے کہا بیٹی اللہ کے بعد اس کائنات کی سب سے بڑی ہستی اس قبر میں آرام فرما رہی ہے، اللہ کے بعد اس کائنات کی سب سے بڑی ہستی اس روزے میں آرام کر رہی ہے۔ عورت نے کہا اب میں نے کلمہ پڑھنا ہے تو قبر رسول پہ جا کے کلمہ پڑھنا ہے، اب میں نے کلمہ پڑھنا ہے تو قبر رسول پہ جا کے کلمہ پڑھنا ہے۔ عورت آئی ہے رسول اللہ کی قبر کے قریب اور حضور کی دہلیز کے پاس بیٹھی ہے، اور وہاں اس نے کلمہ پڑھا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ اور کلمہ پڑھنے کے بعد اس خاتون نے عرض کیا یا رسول اللہ بڑی دور سے میں آئی ہوں، زندگی شرک میں گزری، گناہوں میں گزری، مجھے بڑی مشکل سے ہدایت کا نور ملا ہے، یا رسول اللہ دعا کریں اللہ مجھے دوبارہ گناہ کی توفیق نہ دے، میں اس نور کو کھونا نہیں چاہتی، بڑی مشکل سے مجھے انشراح صدر ملا ہے، دلوں کا نور ملا ہے، میں اس نور کو کھونا نہیں چاہتی، اللہ مجھے گناہ کا موقع نہ دے۔ روتے روتے اس خاتون نے اپنا سر حضور کی دہلیز سے لگایا ہے اور وہیں روح جسم سے پرواز کر گئی۔ اپنا ماتھا حضور کے حجرے کی دیوار سے لگا ہے کہ روح پرواز کر گئی۔ کہاں وہ عورت چلی ہے ایک آگ کی پوجا کرنے والی، کہاں آ کے ایمان نصیب ہو رہا ہے، کہاں سے چلی ہے، کہاں آ کے موت نصیب ہوئی ہے۔ اقبال کہتے ہیں دو جہاں میں نہ مجھ کو اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں۔ وہیں اس کی روح پرواز کر گئی، ساتھ اس کے خاندان کی عورتیں تھیں، نوکرانیاں کنیزیں تھیں، وہ دوڑی دوڑی آئیں، آ کر وجود ہلایا، کیا دیکھا روح پرواز کر گئی ہے۔ فاروق اعظم کو خبر ملی کہ اس نو مسلم خاتون کا وصال ہو گیا ہے۔ فاروق اعظم تشریف لائے اور پھر آپ نے جو اعلان کروایا مدینہ منورہ میں وہ سننے والا ہے۔ فرمایا کوئی یہ نہ سمجھے کہ اس کی یہاں برادری کوئی نہیں، یہ یہاں اجنبی ہے۔ فرمایا جاؤ مدینہ کی گلیوں میں اعلان کر دو ہم نے رسول اللہ کی بیٹی کی نماز جنازہ پڑھنی ہے، ہم نے اسلام کی ایک بیٹی کی نماز جنازہ پڑھنی ہے۔